अस्सलाम वालेकुम। आपका भाई सलीम भाई आपकी खिदमत में हाज़िर है। मुझे उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज ये बड़ी ज़बरदस्त और बहुत ही कमाल की रेसिपी बनाने लगे हैं। चिकन कचौरी किस तरह बनाई जाती है और इसमें क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत होती है, आए हम आपको दिखाते हैं। आधा किलो हमने मैदा लिया है। हाफ़ चम्मच इसमें नमक शामिल करेंगे और इसमें थोड़ा थोड़ा करके घी शामिल करेंगे। इसकी कुनाई बहुत ही ज़बरदस्त और अच्छी होगी। फिर से हम थोड़ा सा घी शामिल करेंगे। घी शामिल करने के बाद अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे और हाथ की मदद से डली बनाएंगे। इस तरह डली बन जानी चाहिए। ये चेक करें, इस तरह डली बन जानी चाहिए। और इसके बाद हम थोड़ा थोड़ा पानी इसमें शामिल करेंगे। फिर आटे की अच्छी तरह गुनाई करेंगे। ये चेक करें, माशाल्लाह हमारा आटा बड़ा ही अच्छे तरीके से गूंदा गया। अब थोड़ी देर के लिए इसे रेस्ट के लिए रख देंगे और इसके बाद हम चिकन लेंगे। आधा किलो मसाला तैयार करेंगे। आधा किलो चिकन, थोड़ा सा अदरक, थोड़ा सा लहसुन शामिल कर देंगे इसमें। और इसमें शामिल करेंगे हम ग्रीन प्याज, ज़ीरा पाउडर हाफ़ चम्मच पिसा हुआ, सूखा धनिया पिसा हुआ हाफ़ चम्मच, दरदरी मिर्च 1 चम्मच शामिल करनी है आपने। हाफ़ चम्मच नमक शामिल करेंगे। 3 से 4 अदद इसमें सब्ज़ मिर्ची शामिल कर देंगे और इसको ग्राइंड कर लेंगे अच्छे तरीके से। हमारा आटा सेट हो चुका है। थोड़ा सा और गूंद लेंगे और इसको बाहर निकाल के इसको एक लंबी शेप दे देंगे, गोल वाली। ये चेक करें, इस तरह गोल वाली शेप दे देंगे इसकी। लंबी वाली शेप देकर इसकी हम कटिंग कर लेंगे। जितने जितनी आपने पीस रखने हैं ये कटिंग कर लेंगे हम इसकी। बहुत ही ज़बरदस्त और कमाल की कटिंग हो चुकी है। ये चेक करें। अब हम हाथ की मदद से पेड़े कर लेंगे इसके। ये चेक करें, पेड़े बहुत ही ज़बरदस्त हो रहे हैं। पेड़े कर लेने और थोड़ी देर के लिए इसे फिर से रख देंगे रेस्ट के लिए। थोड़ी देर रेस्ट देने के बाद हम पेड़े को उठा लेंगे और इस तरह सेट करेंगे। सेट करने के बाद थोड़ा सा खुश्का शामिल करेंगे। खुश्के के साथ ये चिपकेगा नहीं, बेलने के साथ और नीचे। और इसके बल हम तैयार करेंगे। किस तरह बल हमने इसके डालने हैं कचौरी में। इस तरह बेलने के बाद हम इसके ऊपर लगा देंगे घी। अच्छे तरीके से घी लगाने के बाद इसके ऊपर हम खुश्का शामिल करेंगे छानने के ज़रिए। इस तरह हल्का हल्का खुश्का शामिल करना है क्योंकि ये चिपके ना।
اور ایک سائڈ اس کے اٹھا کر ایک کونے پر لگا دیں گے اور دوسری سائڈ اٹھا کر دوسرے کونے پر لگا دیں گے۔ پھر اس کے اوپر تھوڑا سا گھی لگا دیں گے برش کی مدد سے۔ پھر تھوڑا سا خشکا لگا دیں گے اس کے اوپر۔ خشکا لگانے کے بعد پھر اس کو تھوڑا سا بل دے دیں گے۔ اور تھوڑا سا گھی لگا دیں گے اس کے اوپر۔ تھوڑا سا خشکا ڈال دیں گے۔ ایک کونے سے پکڑ کے سارے کو فولڈ کر دیں گے اچھے طریقے سے، اور سائڈیں جو نکلیں گی وہ ہم اندر کرتے جائیں گے۔ یہ دیکھیں یہ باہر نکل رہی ہے، یہ ہم اندر کرتے جائیں گے اور اس کو فولڈ کرتے جائیں گے اس طرح۔ یہ چیک کریں، یہ اندر کرتے جائیں گے اور فولڈ کرتے جائیں گے۔ اس کو فولڈ ہو گیا، اس طرح آپ اندر اندر کرتے جائیں۔ یہ اچھی طریقے سے ہو گیا۔ چھری لیں گے اور سینٹر سے کاٹ دیں گے اس کو۔ یہ کٹنگ ہوگی، یہ چیک کریں بہت ہی زبردست کٹنگ اور بل آ چکے ہیں اس کے اوپر۔ یہ چیک کریں ماشاءاللہ۔ اس طرح آپ نے گول شیپ دینی ہے، سارے بل ساتھ جڑ جائیں اس طرح، جس طرح میں کر رہا ہوں۔ اس کے اوپر دباؤ دے دیں۔ یہ چیک کریں، اب چیک کریں بہت ہی زبردست بل آ چکے ہیں اس کے اوپر۔ پیڑے بن کے ہمارے تیار ہو گئے ہیں۔ اب ہم کریں گے چکن تیار۔ ایک کڑھائی لیں گے، اس میں تھوڑا سا گھی شامل کریں گے۔ جو ہم نے مکسی جار میں ایک قیمہ تیار کیا تھا وہ شامل کریں گے اس کڑھائی میں۔ یہ سارا قیمہ ہم شامل کر دیں گے کڑھائی میں اور اس کو اچھی طریقے سے بھون لیں گے۔ اور اس کے اندر ہم شامل کریں گے شملہ مرچ، بند گوبھی، تھوڑا سا مکس کر لیں گے اس کو۔ مکس کرنے کے بعد ہم اس میں شامل کریں گے تھوڑا سا گرم مسالہ اور تھوڑا سا شامل کریں گے اس میں سوکھا دھنیا، اور 2 چمچ ہم اس میں شامل کر دیں گے چلی سوس۔ ایک چمچ ہم شامل کر دیں گے سویا سوس کی، اور پھر سے اس کو اچھی طریقے سے ہم بھون لیں گے، اس کا کچا پن ختم ہو جائے۔ سبزیوں کا اور چکن کا اچھی طریقے سے ہم بھون لیں گے اس کو۔ یہ ہمارا تیار ہو گیا۔ ٹیبل کے اوپر ہم خشکا شامل کریں گے۔ ایک پیڑا اٹھایا اور اس کو ایک شیپ دے لیں گے گول والی۔ ایک ہم کٹوری لیں گے، کٹوری میں کچوری والا ورک رکھ دیں گے، اس طرح سیٹ کر دیں گے اور اس میں شامل کر دیں گے جو ہم نے مسالہ تیار کیا ہے چکن والا، چکن اور سبزیوں والا۔ جتنا آپ کا دل چاہے اتنا شامل کر دیں، اور سائڈوں پر لگا دیں گے اس کے ہلکا ہلکا پانی۔ یہ اچھے طریقے سے بن جائے گا۔ یہ پانی لگا رہا ہوں میں اس کے، اور ایک کنارے کو دوسرے کنارے کے ساتھ جوڑ دینا اس طرح، اور اس طرح آپ نے جوڑتے جانا سارے کناروں کو۔ یہ اس طرح، پھر اس طرح یہ اٹھا لیا، اس کو ہلکا سا پریس کرنا، اوپر سے دبا دینا۔ یہ دیکھیں اس طرح دبا کر، یہ دیکھیں ماشاءاللہ ہماری کچوری تیار ہو گئی ہے۔ ایک
कढ़ाई रख देंगे, कढ़ाई में धीमी आग चला देंगे और बिल्कुल ठंडे घी में हम शामिल करेंगे कचौरी को। फुल गर्म ना हो, ठंडे घी में शामिल करनी है। इस तरह घी हमारा गर्म नहीं है, देख सकते हैं आप। एक पेड़ा और शामिल कर देंगे इसमें कचौरी वाला। ये चेक करें, बिल्कुल धीमी आग में शामिल करना है। घी हम आपका गर्म ना हो, आग भी धीमी हो, धीमी आग में तैयार करना है आपने। तेज आग होगी आपकी कचौरी ऊपर से पक जाएगी, अंदर से कच्ची रहेगी। ये चेक करें। अब हम इसकी साइड चेंज कर देंगे। ये चेक करें, माशाल्लाह हल्की हल्की हमारी कचौरी तैयार हो चुकी है। ये चेक करें, गोल्डन ब्राउन सा कलर आ चुका है। माशाल्लाह हमारी कचौरी बनके तैयार हो चुकी है। अभी मैं आपको तोड़ के चेक कराता हूँ। ये चेक करें, माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही क्रंची तैयार हुई है। ये चेक करें कितने लेयर बन रहे हैं इसके। ये चेक करें, माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही कमाल की बनी है। ये चेक करें। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई, हमारे चैनल को सब्सक्राइब शेयर लाइक करना मत